अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं ज़िशान यासिन और मैं हूं सनिया मलिक। सबसे पहले अब तक हेडलाइंस। वफाकी हुकूमत का सिंध के सिवा मुल्क भर में बतदरीज तालीमी इदारे खोलने का ऐलान। सिंध में 8 अगस्त तक तालीमी इदारे बंद रहेंगे। वज़राए तालीम के इजलास के बाद शफकत महमूद ने बताया कि इम्तिहानात में शेड्यूल के मुताबिक ही जारी रहेंगे। जामियात में 31 अगस्त तक वैक्सीनेशन लाजमी करार। 25 अगस्त को सूरत हाल का दोबारा जायजा लिया जाएगा। वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी का कहना है कि सिंध में हालात बेहतर होते ही इंटर साल दोम के बाकी इम्तिहानात भी लिए जाएंगे। PTI के अब्दुल कयूम नियाजी आज़ाद कश्मीर के 13वें वज़ीर आज़म मुंतखब। ओहदे का हलफ उठा लिया। अब्दुल कयूम नियाजी ने 33 वोट लिए। मुत्तहदा अपोजिशन के उम्मीदवार चौधरी लतीफ़ अकबर ने 15 वोट लिए। नौ मुंतखब वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के विजन के मुताबिक हुकूमत चलाने के अज़्म का इजहार। कहा, इमरान खान की कोशिशों से LOC पर सीज़ फायर से बड़ा फ़र्क पड़ा। कंट्रोल लाइन के हालात बेहतर हैं। अब कंट्रोल लाइन के उस पार का सोचेंगे। मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत के खात्मे के 2 बरस मुकम्मल। कल पाकिस्तान भर में यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया जाएगा। सुबह 9 बजे 1 मिनट के लिए खामोशी इख्तियार की जाएगी। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने भारत के अमन दुश्मन इक़दामात के खिलाफ सलामती कौंसिल और सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा को खतूत लिख डाले। मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक़ की पामाली रुकवाने और सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक मसला कश्मीर हल कराने का मुतालबा। भारत का गैर मुल्की सहाफ़ियों को बाहगा के रास्ते पाकिस्तान आने की इजाज़त देने से इनकार। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने गैर मुल्की सहाफ़ियों को दिल्ली से पाकिस्तान आने की इजाज़त न देने को आमिराना करार दे दिया। कहा, भारतीय इक़दाम आज़ादी इज़हार राय पर कदगन लगाने के मुतरादिफ है। वेलकम बैक। वफाकी हुकूमत ने सिंध के सिवा मुल्क भर में बतदरीज तालीमी इदारे खोलने का ऐलान कर दिया है। सिंध में 8 अगस्त तक तालीमी इदारे बंद रहेंगे। वज़राए तालीम के इजलास के बाद शफकत महमूद ने बताया कि इम्तिहानात अपने शेड्यूल के मुताबिक जारी रहेंगे। तक सिंध का ताल्लुक है, उन्होंने तो अपनी जब उनकी बीमारी की शरह बढ़ी तो उन्होंने 8 अगस्त तक तो अपने सारे तालीमी इदारे भी बंद किए और इम्तिहान को भी मुलतवी कर दिया गया। तो वहाँ पे सिंध के एजुकेशन मिनिस्टर से भी हिस्सा लिया और वो कह रहे हैं कि हम 8 से पहले इन सारे हालात का जायज़ा लेके नया लाए अमल जो है स्कूल ओपनिंग का और इम्तिहानात का वो जारी करेंगे। जहाँ तक बाकी सूबे थे, वफाकी हुकूमत, वफाकी इलाका पंजाब, KP, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर, सब ने यही फैसला किया कि स्कूल जो हैं वो स्टैगर्ड यानी कि बदतरीज स्कूल जो हैं वो खुलते जाएंगे और अटेंडेंस के हिसाब से 50% अटेंडेंस के साथ वो बच्चे जो हैं वो स्कूलों में आएंगे। यूनिवर्सिटीज़ के बारे में ये फैसला किया गया कि जैसे जैसे यूनिवर्सिटीज़ खुलती हैं वो खुलेंगी और उन पर पाबंदी नहीं होगी। इसी तरह इंटरमीडिएट कॉलेज उन पर भी पाबंदी नहीं होगी, लेकिन थोड़ा सा तशवीश का इजहार किया गया कि जहाँ पे ओवरऑल वैक्सीनेशन जो है वो 83% की एजुकेशन में पहुँच गई है, लेकिन हायर एजुकेशन में जो वैक्सीनेशन है उसमें अभी बहुत सारी कमी है और उसको बेहतर करने की ज़रूरत है। इम्तिहानात हो रहे हैं, उसका क्या होगा? इम्तिहानात जिस तरह हो रहे हैं उसी तरह टाइम टेबल के मुताबिक चलेंगे। सिंध का भी नया टाइम टेबल आ जाएगा, शायद उनके चंद क्लासेस के एग्ज़ाम रहते हैं और जो बाकी सूबों में जो इम्तिहान 9, 10, 11 के हो रहे हैं, 9, 10, 11, 12 के, वो अपने टाइम टेबल अपनी डेट शीट के मुताबिक जो है वो होते रहेंगे। इसी हवाले से मज़ीद भी आपको अपडेट करें कि सिंध में तालीमी इदारे 8 अगस्त तक बंद करने का फैसला कर लिया गया है। वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी ने अपने ट्वीट में कहा कि सूबे में तालीमी इदारे 8 अगस्त तक मुकम्मल बंद रहेंगे। सिंध बिलखुसूस कराची में कोरोना की सूरत हाल इस वक्त तसल्ली बख्श नहीं है। सूबाई हुकूमत इस वक्त तालीमी इदारे खोलने की पोजीशन में नहीं है।
آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں ملک میں کورونا کی چوتھی لہر کی شدت برقرار ہے. مہلک وبا مزید 46 زندگیاں نگل گئی. 24 گھنٹوں میں 4722 نئے کیسز رپورٹ ہوئے. مزید تفصیلات جانیے اس رپورٹ میں. کورونا وائرس کی وبا کی چوتھی لہر کے دوران کیسز کی تعداد میں غیر معمولی اضافہ. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک میں کورونا کی تشخیص کے لیے 57,398 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 4,722 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی ہے. مثبت کیسز کی شرح 8.22% ریکارڈ کی گئی. پنجاب میں 3,59,321، سندھ میں 3,89,699، خیبر پختونخوا میں 1,45,862، بلوچستان میں 30,749، گلگت بلتستان میں 8,391، اسلام آباد میں 88,676، جبکہ آزاد کشمیر میں 25,301 کیسز رپورٹ ہوئے. گزشتہ روز اس وبا نے مزید 46 افراد کی زندگیوں کو نگل لیا. حالیہ اموات کے بعد کورونا سے جاں بحق ہونے والوں کی مجموعی تعداد 23,575 ہو گئی ہے، جبکہ کورونا سے متاثرین کی تعداد 10,47,999 ہے. NCOC کے مطابق 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں 1,454 مریض کورونا سے صحت یاب بھی ہوئے، جس کے بعد مجموعی طور پر صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 9,45,829 ہو گئی ہے. سندھ میں کورونا سے مزید 12 افراد جاں بحق ہو گئے. 2,438 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. کراچی میں ویکسینیشن سینٹرز کے باہر عوام کی طویل قطاروں کا سلسلہ جاری ہے. حمزہ راشد کی رپورٹ. کورونا کی چوتھی لہر، متعدد افراد کورونا وبا کا شکار. اسپتال میں مریضوں کے بڑھتے ہوئے رش نے حکومت اور شہریوں کو پریشان کر دیا. ویکسینیشن سینٹرز میں عوام کا رش دیکھ کر حکومت نے 24 گھنٹے کے لیے ویکسینیشن سینٹرز کھول دیے. شہریوں کی لمبی قطاریں، ہر کوئی ویکسینیشن کے حصول کے لیے بے چین. ویکسینیشن سینٹرز کی انتظامیہ نے بھی شہریوں کے لیے ہر ممکنہ انتظامات کیے ہوئے ہیں. ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ شہری ویکسینیشن سینٹرز میں SOPs کا خیال رکھیں. ہم ریکویسٹ کرتے ہیں جو نزدیک رہنے والے لوگ ہیں کہ آپ جو ہیں رات میں آئیں، تشریف لائیں تو وہ زیادہ بہتر ہے، کیونکہ رات میں جو ہوتا ہے دور کے لوگوں کو آنا مشکل ہو جاتا ہے. تو ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم دور والوں کو صبح میں جلد از جلد فارغ کریں، اور جو رات والے جو نزدیک کے لوگ ہیں جو ویسے بھی گھر کے باہر بیٹھے رہتے ہیں عام طور پر کھانا کھانے کے بعد، تو وہ اس وقت آ جائیں، 2 بجے آ جائیں، 1 بجے آئیں، 3 بجے. ہمارا عملہ مستعد ہے اور اپنی ڈیوٹی پر موجود ہے. سندھ بھر میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 12 مریض انتقال کر گئے، جبکہ 548 افراد صحت یاب ہوئے. وزیر اعلیٰ سندھ کی جانب سے جاری کردہ حالیہ اعداد و شمار کے مطابق صوبے بھر میں کورونا وائرس کے 2,438 نئے کیسز ریکارڈ کیے گئے. شہر کراچی سے 1,845 کیسز سامنے آئے. ویلکم بیک. PTI رہنما خرم شیر زمان کا کہنا ہے کہ سندھ کے حالات روز بروز بدتر ہوتے جا رہے ہیں. وزیر اعظم کا شکریہ کہ انہوں نے کورونا ویکسین دی. آصف زرداری وزیر اعظم ہوتے تو لوگ مر رہے ہوتے. دیکھیے تفصیلات اس رپورٹ میں. صوبے کی بدحالی کا ذمہ دار کون؟ PTI نے سندھ حکومت پر الزامات کی بارش کر دی. وزیر اعلیٰ سندھ کو نالائق اعلیٰ کا لقب دے دیا. سندھ کی بدحالی کا تذکرہ چھڑا تو خرم شیر زمان نے سندھ حکومت کو آڑے ہاتھوں لے لیا. کہتے ہیں سندھ کے حالات دن بدن بدتر ہوتے جا رہے ہیں. یہ نالائق اعلیٰ کا ٹولہ شہر کے بنیادی مسائل حل کرنے میں ناکام ہو چکا ہے. نالائق اعلیٰ کا ہے، ان کا چیف منسٹر بھی نالائق ہے، ان کے منسٹرز بھی نالائق ہیں. یہ کیپیبل نہیں ہیں، یہ کمپیٹنٹ نہیں ہیں. اس بنیاد کے اوپر یہ شہر کے لوگوں کو بنیادی سہولیات فراہم کرنے میں ناکام ہو گئے ہیں. PTI رہنما خرم شیر زمان نے کہا کہ بلدیاتی اداروں سے کچھ مسائل حل ہونا شروع ہوئے تھے، لیکن 1 سال مکمل ہونے والا ہے. پیپلز پارٹی کی حکومت بلدیاتی انتخابات نہیں کرانا چاہتی کہ کہیں ملک کے دیگر صوبوں میں ان کا صفایا ہوا ہے، یہاں سے بھی صفایا نہ ہو جائے. صوبے سندھ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی اس خوف کی بنیاد کے اوپر الیکشن نہیں کرانا چاہتی کہ اس بات کو سے خوف ہے کہ جس طرح ان کا خاتمہ کشمیر سے ہوا، جیسے کہ پیپلز پارٹی کا خاتمہ گلگت بلتستان سے ہوا، پنجاب سے ان کا خاتمہ ہوا، بلوچستان سے ان کا خاتمہ ہوا، KP سے ہوا. اس بنیاد کے اوپر، اس خوف کی بنیاد کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی نے آج تقریباً 1 سال ہونے کو آ گیا ہے صوبے سندھ کے اندر بلدیاتی الیکشنز نہیں کرا رہے ہیں. PTI نے سندھ میں فوری بلدیاتی انتخابات کرانے کی درخواست سندھ ہائی کورٹ میں جمع کرا دی. عدالت نے PTI کے وکلا کو عدالتی فیصلے کا جائزہ لینے کی مہلت دے دی. سماعت 9 اگست تک ملتوی.
आगे बढ़े आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अब्दुल क़य्यूम न्याज़ी आज़ाद कश्मीर के 13वें वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए हैं। अब्दुल क़य्यूम न्याज़ी ने अपने ओहदे का हलफ उठा लिया। अब्दुल क़य्यूम न्याज़ी ने 33 वोट लिए। मुत्तहदा अपोजिशन के उम्मीदवार चौधरी लतीफ़ अकबर 15 वोट हासिल कर सके। नौ मुंतखब वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान के विजन के मुताबिक हुकूमत चलाने के अज़्म का इजहार किया।